I am asking you something. मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ. أنا أسأل منك شيئا. أنا أسأل منك شيئا. मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ. أنا أسأل मैं पूछ रहा हूँ. मिनका तुमसे. شيئا कुछ, कोई चीज़, कोई बात. أنا أسأل منك شيئا. मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ. Assalamu alaikum. I welcome you all to my Arabic learning channel Arabic. दोस्तों इस लेसन में हम अरेबिक स्पीकिंग की प्रैक्टिस करेंगे. हमने इस लेसन में कुछ सेंटेंसेस लिए हैं जो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं. कसरत से इस्तेमाल होने वाले ये सेंटेंसेस हैं और हम आज इनको याद करते हैं और इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं. इस लेसन से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आप इस प्रैक्टिस में हिस्सा ले सकें और बाद में इसको अच्छी तरह से इस्तेमाल भी कर सकें. चैनल पर आप अगर नए हैं और हमारी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए. बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि हम जब भी कोई इस तरह की वीडियो अपलोड करें तो आप तक वो जल्दी पहुंच जाए. लेसन हम शुरू कर रहे हैं. पहला सेंटेंस हमारा है I did not do anything. उर्दू में कहते हैं मैंने कुछ नहीं किया और अरबिक में इसको इस तरह से बोलेंगे मा फ़अल्तु शैअ. मा फ़अल्तु शैअन. मैंने कुछ नहीं किया. मा फ़अल्तु मतलब मैंने नहीं किया. आई डिड नॉट डू और जो शैअन है इसका मतलब है एनीथिंग यानी कि कुछ भी. मा फ़अल्तु शैअन मैंने कुछ नहीं किया. मा फ़अल्तु शैअन मैंने कुछ नहीं किया. आपकी आसानी के लिए मैंने यहाँ पर रोमन अरेबिक भी इसमें ऐड कर दी है ताकि आप इसको अच्छी तरह से साथ साथ प्रोनाउंस भी कर सकें. मा फ़अल्तु शैअ मैंने कुछ नहीं किया. हाउ डिड यू डू इट. तुमने ये कैसे किया. कैफ़ा फ़अल्तह. कैफ़ा फ़अल्तह तुमने ये काम कैसे कर लिया. कैफ़ा मतलब हाउ और फ़अल्तहु मतलब कैसे किया. फ़अल्तहु मतलब किया और कैफ़ा मतलब कैसे. कैफ़ा फ़अल्तहु तुमने ये काम कैसे कर लिया. आस्क हिम एनीथिंग. उससे कुछ भी पूछो. सलहु अन अय्यि शैइन. सलहु अन अय्यि शै यानी कि आप उससे कुछ भी पूछो, कुछ भी पूछ लें. सलहु मतलब कि आस्क उससे और अय्यि शैइन एनीथिंग कुछ भी. इट्स इंडेलिबल ये नाकाबिले फरामोश है. इंडेलिबल मतलब नाकाबिले फरामोश यानी कि ऐसी चीज़, ऐसा वाक़या, ऐसी बात जो आप भुला ना सकें. हाज़ा ला युनसा. हाज़ा ला युनसा ये नाकाबिले फरामोश है. ला युनसा मतलब ऐसी बात जिसको भुला ना सकें. हाज़ा ला युनसा. लिसन टू व्हाट आई से. जो मैं कहता हूँ वो सुनो. इस्तमिअ मा अक़ूल. इस्तमिअ मा अक़ूल मैं जो कह रहा हूँ या मैं जो कहता हूँ वो सुनो. इस्तमिअ मतलब लिसन. मा अक़ूल व्हाट आई से मैं जो कहता हूँ. इस्तमिअ मा अक़ूल. आई एम अननोन टू यू. मैं तुम्हारे लिए अजनबी हूँ. अना गरीबुन लक. गरीब यहाँ पर इसको हम पुअर में नहीं कहते यानी कि जिस तरह गरीब आदमी होता है उस माना में इस्तेमाल नहीं हुआ. इसका मतलब होता है अजनबी. अना गरीबुन लक मतलब कि मैं तुम्हारे लिए अननोन हूँ, अजनबी हूँ. तुम मुझे नहीं जानते, मैं तुम्हें नहीं जानता. अना गरीबुन लक. रिवील द सीक्रेट. राज खोल दो. इक्शिफ अनिस सिर. इक्शिफ अनिस सिर मतलब कि राज खोल दो. डोंट एक्सप्लेन टू मी मुझे वजाहत ना दो. ला तुवद्दिह ली मुझे वजाहत ना दो. ला तुवद्दिह ली मुझे वजाहत ना दो यानी कि मुझे तुम ना बताओ, इसकी गहराई में ना जाओ. डोंट एक्सप्लेन टू मी. ला तुवद्दिह ली. थिंक वंस. थिंक वंस एक बार सोचो. तफक्कर मर्रा. तफक्कर मतलब थिंक, सोचो. मर्रा मतलब एक बार. तफक्कर मर्रा एक बार सोचो. हु प्रोवोक्ड यू.
تمہیں کس نے اکسایا یعنی کہ تمہیں کس نے مجبور کیا. پرووک کا مطلب ہوتا ہے کہ جب کوئی کام آپ خود کرنا نہ چاہتے ہو لیکن کوئی بندہ آپ کو فورس کرے، آپ کو اکسائے وہ کام کرنے پر، دین ہم کہتے ہیں کہ تمہیں کس نے اکسایا. من حملک، من حملک، تمہیں کس نے اکسایا. من حملک، من حملک. That's what I wanted. یہی میں چاہتا تھا. هذا ما كنت أطلبه. هذا ما كنت أطلبه. میں ایسا ہی چاہتا تھا یعنی کہ یہی ہے جو میں چاہتا تھا. هذا یہی ہے، ما كنت أطلبه جو میں چاہتا تھا. I agree to this. میں اس سے متفق ہوں. أنا أوافقه. أنا أوافقه. میں اس سے متفق ہوں یعنی کہ میں اس سے راضی ہوں. أنا أوافقه. Is it true؟ کیا یہ سچ ہے؟ هل هذا حق؟ هل هذا حق؟ کیا یہ سچ ہے؟ Is it true؟ I am asking you something. میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں. أنا أسأل منك شيئا. أنا أسأل منك شيئا. میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں. أنا أسأل میں پوچھ رہا ہوں، منك تم سے، شيئا کچھ، کوئی چیز، کوئی بات. أنا أسأل منك شيئا میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں. It should not be done. ایسا نہیں کرنا چاہیے. لا ينبغي أن يفعل كذا. لا ينبغي أن يفعل كذا. ایسا نہیں کرنا چاہیے. He is an early riser. وہ جلدی اٹھتا ہے. هو يستيقظ مبكرا. هو يستيقظ مبكرا. وہ جلدی اٹھتا ہے. مبکر کا مطلب ہوتا ہے جلدی، اور یستيقظ وہ اٹھتا ہے. I am a late riser. میں دیر سے اٹھتا ہوں. أنا أستيقظ متأخرا. أنا أستيقظ متأخرا. میں لیٹ اٹھتا ہوں، میں دیر سے اٹھتا ہوں. I cannot bear this. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا. أنا لا أتحمل ذلك. أنا لا أتحمل ذلك. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا. He explained to me. اس نے مجھے سمجھایا. إنه أفهمني. إنه أفهمني. اس نے مجھے سمجھایا، اس نے مجھے وضاحت دی. I got stunned. میں ہکا بکا رہ گیا. لقد دهشت. لقد دهشت. میں ہکا بکا رہ گیا. Decide it now. ابھی فیصلہ کرو. قرر الآن. قرر الآن. ابھی فیصلہ کرو. قرر الآن. This is their house. یہ ان کا گھر ہے. هذا بيتهم. هذا بيتهم. This is their house. Don't say such a thing. ایسی بات نہ کرو. لا تتحدث كذا. لا تتحدث كذا. ایسی بات نہ کرو. اس سینٹنس پر ہم اپنے اس لیسن کا اختتام کر رہے ہیں. مجھے بہت امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ایسا ہے تو اس کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل خود بھی سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیں. ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.